हेलो एंड वेलकम टू सीएसएस स्मार्ट स्टडीज। आज का जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हाइब्रिड वॉरफेयर। हाइब्रिड वॉरफेयर पे पाकिस्तान के जो फॉर्मर एम्बेसडर है मुनीर अकरम, उसने 2018 के अंदर एक आर्टिकल लिखा। आज के लेक्चर में जो चीज़ें हम लोग सीखने जा रहे हैं वो है हाइब्रिड वॉरफेयर। हाइब्रिड वॉरफेयर क्या चीज़ होती है, हाइब्रिड वॉरफेयर को किस तरीके से लड़ा जाता है, और हाइब्रिड वॉरफेयर के अंदर जो टूल्स होते हैं, जो हथकंडे होते हैं, उनको किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। आज की डिस्कशन में हम लोग ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे। सो लेट्स बिगिन। In 2018, Ideas Expo in Karachi featured a high-level seminar on hybrid warfare. 2018 के अंदर कराची के अंदर एक जो है सेमिनार हुआ। This was a timely recognition that threats to national security can and do assume complex form. ये जो 2018 के अंदर एक्सपो सेंटर के अंदर एक हाई लेवल सेमिनार हुआ, ये इस चीज की अक्कासी थी कि हाइब्रिड वॉर जो है एक बड़ा थ्रेट है। ये इस चीज को रिकग्नाइज किया गया कि हाइब्रिड वॉर जो है वो पाकिस्तान के लिए एक थ्रेट है। इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर कराची में इसके ऊपर आइडिया एक्सपो के अंदर एक सेमिनार हुआ। For over 60 years, nuclear weapons have deterred a major conflict between nuclear armed states. And because of global revulsion against the use of nuclear weapons, the nuclear power have been unable to realize often offensive objectives through nuclear coercion. सवाल ये पैदा होता है कि हाइब्रिड वॉरफेयर जो है क्यों लड़ी जाती है। पहले दुनिया के अंदर डायरेक्ट वार हुआ करती थी। जो वॉर्स होती थी वो कन्वेंशनल वेपन्स के जरिए लड़ी जाती थी। लेकिन आजकल दुनिया के अंदर न्यूक्लियर स्टेट्स मौजूद हैं, उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, बायोलॉजिकल वेपन्स हैं, केमिकल वेपन्स हैं और बहुत सारे खतरनाक जो है वेपन्स हैं। अगर आज के ज़माने में स्टेट्स जो हैं डायरेक्ट एक कन्वेंशनल वे में न्यूक्लियर वेपन्स के साथ लड़ेंगी, बायोलॉजिकल वेपन्स के साथ या केमिकल वेपन्स जो कि वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शंस होते हैं उसके साथ लड़ेंगी, तो दुनिया जो है डिस्ट्रक्शन की तरफ जा सकती है। दुनिया के अंदर कोई भी स्टेट नहीं बच सकती। तो इस वजह से जो ग्लोबल पावर्स होते हैं वो अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो है हाइब्रिड वॉर की टेक्निक्स की तरफ जो है जाते हैं। इस वजह से आजकल जो है दुनिया के अंदर हाइब्रिड वॉर का कॉन्सेप्ट मौजूद है। आजकल स्टेट्स जो हैं कन्वेंशनल मेथड्स की बजाय जो है वो न्यू मेथड्स जो कि एक हाइब्रिड वॉर है, जिसे हम गोरिल्ला वॉर और इर्रेगुलर वॉर कहते हैं, वो उसके अंदर स्टेट्स को जो है इंगेज करती है। Western analysts have termed the comprehensive approach employed by Russia in Ukraine, encompassing narrative control, cyber attack, use of anonymous militias, irregular forces, clandestine supplies, and diplomatic support as a hybrid warfare. वेस्टर्न एनालिस्ट जो है वो रशिया की जो पॉलिसी जो यूक्रेन के अंदर है उसको एज अ ट्राम करते हैं एक कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच फॉर हाइब्रिड वॉरफेयर। वेस्टर्न एनालिस्ट ये कहते हैं कि रशिया जो है यूक्रेन के अंदर एक हाइब्रिड वॉरफेयर कर रहा है थ्रू नैरेटिव कंट्रोल। वो वहाँ पे लोगों के नैरेटिव कंट्रोल कर रहा है, वहाँ पे साइबर अटैक्स किए जा रहे हैं, यूज ऑफ डिफरेंट मिलिशियाज और इरेगुलर फोर्सेस किया जा रहे हैं, क्लैंडस्टाइन सप्लाईज और डिप्लोमेटिक सपोर्ट दी जा रही है। ये जो रशिया का बिहेवियर है यूक्रेन के अंदर, ये एक वेस्टर्न एनालिस्ट की नज़र में ये एक हाइब्रिड वॉरफेयर है। द रशिया रेफर्स टू इट एज अ गेरासिमोव डॉक्ट्राइन। जो रशिया जो है इसको गेरासिमोव डॉक्ट्राइन कहती है, जो कि एक रशियन मिलिट्री चीफ थे। This form of warfare is also called asymmetrical warfare, non-conventional warfare भी इसको कहा जाता है, ग्रे जोन कॉन्फ्लिक्ट भी कहा जाता है। इसका दूसरा नाम न्यू जनरेशन वॉरफेयर, होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच एंड सो ऑन।
सो हाइब्रिड वॉरफेयर की जो है मुख्तलिफ टर्म्स हैं जिसको इसके ज़रिए डिफाइन किया जाता है, जिसके अंदर सिमेट्रिकल वॉरफेयर, नॉन कन्वेंशनल वॉरफेयर, ग्रे जोन कॉन्फ्लिक्ट, न्यू जनरेशन वॉरफेयर, होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच एंड सो ऑन। ये सारे के सारे एक ही नाम है जो कि हाइब्रिड वॉरफेयर है. It is emerging as a preferred modality in today's contest between great power. जैसे कि हम लोगों ने बताया कि आज दुनिया के अंदर वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शंस मौजूद हैं. उस डिस्ट्रक्शन, ग्लोबल पीस को डिस्ट्रक्शन की वजह से जो है, उसकी वजह से जो ग्रेट पावर्स होती हैं वो कन्वेंशनल वॉरफेयर के बजाय जो है वो हाइब्रिड वॉरफेयर के मॉडल को अप्लाई करती हैं. उसके थ्रू जो है वो अपने इंटरेस्ट और ऑब्जेक्ट को अचीव करती हैं. Often, hybrid warfare may not be a war at all. The object may not be to secure an adversary's immediate defeat, but to erode its morale. जो हाइब्रिड वॉरफेयर का जो मकसद होता है वो अपने एनिमी को इमीडिएट डिफीट नहीं देना होता, लेकिन उसका जो असल मकसद होता है वो अपने एनिमी के जो मोराल है उसको बिल्कुल ख़त्म करना, उसको आइसोलेट करना, टू सॉफ्टन इट, कि उसको इतना जो है ना कमज़ोर करना कि वो कल को जंग ना कर सके, अपने एनिमी के साथ जंग करने की ज़रूरत ही ना पड़े और वो स्टेट उसको जो है हरा दे. So the object may not be to secure an adversary's immediate defeat, but to erode its morale, isolate it, often soften it up to before a conflict. सो अब आ जाता है टूल्स ऑफ इंस्ट्रूमेंट ऑफ हाइब्रिड वॉरफेयर. जो हाइब्रिड वॉरफेयर के जो है वो मुख्तलिफ टूल्स होते हैं जो वक्त के साथ जो है रैपिडली एक्सपैंड हो रहे हैं और मोर सोफिस्टिकेटेड हो रहे हैं. फॉर एग्जांपल, ऑटोनॉमस वेपन्स, एडवांस साइबर प्रोग्राम्स, सोशल मीडिया, डेटा माइनिंग, एल्गोरिथम, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. जो हाइब्रिड वॉर के अंदर जो मुख्तलिफ टूल यूज़ किए जाते हैं उनके अंदर जो है ऑटोनॉमस वेपन्स है. आजकल ऐसे वेपन्स जो है मिसाइल्स क्रिएट हो गए हैं जो किसी भी एक कॉन्टिनेंट से के से दूसरे कॉन्टिनेंट तक जो है वो सिर्फ एक बटन दबाने से चलाए जा सकते हैं. आजकल एडवांस साइबर प्रोग्राम है. कोई भी जो है टेक्नोलॉजी के थ्रू एक स्टेट दूसरी स्टेट के जो है वो साइबर सिक्योरिटी के प्रोग्राम के थ्रू जो है वो उस पर अटैक कर सकती है. सोशल मीडिया को टूल बना के यूज़ कर सकती है, ठीक है, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी जो है वो इसका बहुत बड़ा टूल है. By 2020, the Internet of Things will reportedly connect 30 बिलियन डिवाइसेस. 2020 तक जो एक सर्वे के मुताबिक सर्वे की गई है 30 बिलियन जो है डिवाइसेस कंट्रोल होंगे. और इसका मकसद ये है कि जो भी इन डिवाइसेस को कंट्रोल करेगा, जो है इंटरनेट को कंट्रोल करेगा, सोशल मीडिया को जो लोग कंट्रोल करेंगे वो जो है वो हाइब्रिड वॉरफेयर के टूल को इस्तेमाल करेंगे. Technology is progressively blurring the distinction between hybrid and conventional warfare. वक्त के साथ जो है वो टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है और टेक्नोलॉजी के बढ़ने के साथ जो एक डिस्टिंक्शन होता है कन्वेंशनल वॉरफेयर और हाइब्रिड वॉरफेयर, वो उसकी मतलब जो है कम पता चल रहा है कि ये आइदर वॉर है कि नहीं. And increasing the incentives, opportunities, and compulsions for preemptive or first use of offensive actions by adversaries. So जिस तरह टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है उस वजह से जो है वॉर के चांसेस भी बढ़ते जा रहे हैं. फॉर एग्जांपल जो 2003 के अंदर जो इन्वेजन ऑफ इराक थी वो भी एक प्री एम्प्टिव स्ट्राइक थी. यूनाइटेड स्टेट्स को थ्रेट था कि अगर इराक जो है न्यूक्लियर ऑफ मास डिस्ट्रक्शन बना लेगा वो यूएस पे अटैक करेगा, तो उन्होंने जो है उसके ऊपर प्री एम्प्टिव स्ट्राइक किया जो कि एक ऑफेंसिव अटैक था. एक होता है ऑफेंसिव अटैक और दूसरा होता है डिफेंसिव अटैक.
ऑफेंसिव अटैक वो अटैक होता है, फॉर एग्जांपल एक स्टेट जो है दूसरी स्टेट पे हमला कर रही है, स्टेट ए ने स्टेट बी पे जो है हमला किया, तो स्टेट बी वो डिफेंसिव जो है ना वॉर की तरफ जाएगी, वो स्टेट ए ऑफेंसिव अटैक करती है और जवाब में जो स्टेट बी अटैक करती है वो डिफेंसिव होता है। तो इराक वार जो थी वो यूनाइटेड स्टेट्स का जो है वो ऑफेंसिव अटैक था, उसको थ्रेट था कि अगर इराक जो है न्यूक्लियर वेपन क्रिएट कर लेता है तो वो कल को जो है यूनाइटेड स्टेट्स के खिलाफ जो है इस्तेमाल करेगा। उसको यही थ्रेट है कि अगर ईरान जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स क्रिएट करता है, वो इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल हो सकते हैं, वो यूनाइटेड स्टेट्स का जो इम्पोर्टेंट एली है या यूनाइटेड स्टेट के खिलाफ इस्तेमाल हो सकते हैं। सो हाइब्रिड वॉरफेयर की वजह से जो है वो प्रीएम्प्टिव यूज फर्स्ट यूज ऑफ ऑफेंसिव एक्शन का जो थ्रेट है वो भी बढ़ जाता है। Pakistan was target of hybrid or indirect war in 1971. ये हाइब्रिड वॉरफेयर कोई नई चीज नहीं है, 1971 के अंदर भी तो हाइब्रिड वॉर करके ही जो है इंडिया ने जो सेपरेशन ऑफ बांग्लादेश थी, ईस्टर्न पाकिस्तान थी, वो हुआ। न्यू दिल्लीज हाइब्रिड स्ट्रेटजी प्रोमोटेड, जो इंडिया ने स्ट्रेटजी अपनाई उसमें मुजीब 6 पॉइंट मौजूद थे, द जेनोसाइड ऑफ रेफ्यूजीज नैरेटिव, ट्रेनिंग ऑफ मुक्ति बॉनीज, द इंडो सोवियत फ्रेंडशिप ट्रीटीज। ये जो सारे के सारे पॉइंट्स हैं ये एक हाइब्रिड वॉरफेयर की ही अक्कासी है। इंडिया ने 1971 के अंदर जो है मुजीब के जो 6 पॉइंट्स थे उसको प्रमोट किया, द जेनोसाइड ऑफ रेफ्यूजीज नैरेटिव है उसको प्रमोट किया, मुक्ति बानीज को जो है ट्रेनिंग दी। ठीक है, इंडिया ने यूएसएसआर, उस वक्त का यूएसएसआर जो आजकल का रशिया है, उसके साथ जो है वो एक ट्रीटी की। ये जो सारी की सारी चीजें हैं ये एक हाइब्रिड वॉरफेयर के ही एलिमेंट्स हैं। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि 1971 के अंदर इंडिया ने हाइब्रिड वॉर के टूल को इस्तेमाल करके हुए ईस्टर्न पाकिस्तान को जो है वो सेपरेट करवाने में बहुत जो है अपना अहम किरदार अदा किया। Since then, Pakistan has been the target of multiple hybrid campaigns. ना सिर्फ 1971 के अंदर, उसके आगे वाली हिस्ट्री के अंदर भी आज भी जो है पाकिस्तान हाइब्रिड वॉर के जो टूल्स हैं, हाइब्रिड वॉर के जो टैक्टिक्स हैं उसका शिकार हैं। Exaggerated proliferation concerns and coercive diplomacy were utilized to hold back Pakistan's nuclear and missile program. The legitimacy of Kashmiri freedom struggle was eroded by its projection as terrorism. आजकल भी जो इंडिया है वो पाकिस्तान के खिलाफ हाइब्रिड वॉर के टूल्स को इस्तेमाल करता है। वो ये कहता है कि पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है, वो जो पाकिस्तान के जो वो मिसाइल हैं वो इंडिया को ख़त्म करने के लिए जो है बनाए गए हैं। तो इस पाकिस्तान के ऊपर जो है बैन लगाया जाए, उसके न्यूक्लियर वेपन पे बैन लगाया जाए। और वो जो लिजिटिमेसी ऑफ कश्मीरी फ्रीडम स्ट्रगल है उसको भी एज अ टेररिज्म जो है वो पोर्ट्रे करता है, दुनिया को ये बताता है कि ये जो कश्मीर के अंदर जो कुछ भी हो रहा है वो टेररिस्ट एक्टिविटीज है, वो कोई फ्रीडम स्ट्रगल नहीं है, बल्कि एक टेररिज्म को पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा है। ऐसा जो है इंडिया है वो ऐसा नेगेटिव परसेप्शन क्रिएट कर रहा है पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान के बारे में। ये भी एक करंटली जो हाइब्रिड वॉर की जो है मिसाल है जो इंडिया पाकिस्तान के खिलाफ कर रहा है। The onus for American causal military and political failure in Afghanistan was ascribed to alleged Afghan Taliban safe haven in Pakistan. और इंडिया ये कहता है, यूनाइटेड स्टेट को ये कहता है कि जो यूनाइटेड स्टेट्स की जो अफगानिस्तान के अंदर डिफीट है वो भी पाकिस्तान की ही वजह से हो रही है। पाकिस्तान ने तालिबान को जो है वो सेफ हेवन दी है। ये परसेप्शन क्रिएट करके पाकिस्तान के खिलाफ नेगेटिव प्रोपोगेंडा जो है वो फैलाया जा रहा है, पाकिस्तान के बारे में नेगेटिव प्रोपोगेंडा क्रिएट किया जा रहा है,
پاکستان کے انسٹیٹیوشن کے خلاف جو ہے وہ نیگیٹو پروپوگنڈا جو ہے کیا جا رہا ہے، پاکستان کی آرمی کے خلاف، ISI کے خلاف جو ہے میڈیا کے اندر ہر جگہ پہ جو ہے انڈیا نے یہ پوری کی پوری کیمپین چلائی ہوئی ہے کہ پاکستان کا جو امیج ہے وہ خراب کیا جائے، پاکستان کو جتنا ہو سکے کمزور کیا جائے، پاکستان کے خلاف ہر پروپوگنڈا جو ہے وہ استعمال کیا جائے تاکہ پاکستان ڈس انٹیگریٹڈ ہو، اس کے اندر سول وار ہو اور پاکستان کا وجود ختم ہو جائے اور جو ہے سب کانٹیننٹ کو جو ہے ایک گریٹر انڈیا، ایک ہندوازم ہندو ڈومینیٹ اسٹیٹ بنائی جائے۔ Today, hybrid war against Pakistan is focused on Balochistan, the former FATA region, Gilgit-Baltistan and CPEC۔ آج کل جو ہائبرڈ وار کا جو فوکس ہے جو انڈیا کر رہا ہے یا گلوبل پاورز کر رہی ہے، اس کے اندر بلوچستان شامل ہے، اس کے اندر فاٹا ریجن، گلگت بلتستان اور سی پیک شامل ہے۔ Pakistan has Pakistan has developed credible capabilities to deter nuclear and conventional aggression۔ پاکستان کے پاس جو ہے وہ کیپبلٹیز ہیں کہ وہ ہائبرڈ وار کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ پاکستان اپنی جو کیپبلٹیز ہے ہائبرڈ وار فیئر کو کنٹرول کرنے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے وہ ابھی بھی بڑھا رہا ہے، اس میں کافی امپرومنٹ کی ضرورت ہے۔ However, it remains very vulnerable to hybrid warfare. Pakistan adversaries enjoy considerable pros in IT, cyber, media projection, narrative construction, fake news, subversion and sabotage, and sponsorship of terrorism, including false flag operation۔ یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ جو پاکستان کا جو اپوننٹ ہے اس کو ہائبرڈ وارفیئر کی جو ٹیکنیکس ہیں اس کے اندر بڑا ایج ہے کمپیریٹیولی ٹو پاکستان، کیونکہ پاکستان کی IT انڈسٹری کمپیریٹیولی انڈیا وہ جو ہے ویک ہے، وہ اس کا نیرو اسکوپ ہے۔ انڈیا جو ہے سائبر فیلڈ کے اندر بہت زیادہ آگے ہے، میڈیا پروجیکشن جو ہے وہاں پہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ میڈیا کی ایک تو انڈیا کی جو ہے پاپولیشن وہ زیادہ ہے، وہ بہت بڑا کنٹری ہے، اس کے اندر جو ہے میڈیا بھی بہت زیادہ ہے، تو وہ سارے کے سارے میڈیا کے اندر جو ہے نیگیٹو پروپوگیشن، نیگیٹو پرسپشن جو ہے اور نیگیٹو امیج بنا رہا ہے تھرو فیک نیوز۔ The main modality of this indirect war against Pakistan is media including social media۔ اس سارے کے سارے ہائبرڈ وار کے جو لڑائی ہے اس کے اندر جو مین ٹول ہے، اس کے تو بہت سارے ٹول ہیں لیکن جو مین ٹول ہے وہ ہے میڈیا، اور میڈیا کے اندر بھی سوشل میڈیا۔ Very few Indian media personalities enjoy freedom to be critical of their country or their current government۔ انڈیا کے اندر جو میڈیا ہے اس کے اندر جو فریڈم کا لیول ہے وہ کم ہے، اور اس کے کمپیریٹیولی اگر پاکستان کے اندر دیکھا جائے تو پاکستان کی میڈیا کے اندر فریڈم آف ایکسپریشن زیادہ ہے۔ اسی فریڈم آف ایکسپریشن کی وجہ سے پاکستان کے بارے میں جو ہے وہ کچھ عناصر ایسے ہیں جو پاکستان کے خلاف نیگیٹو پرسیپشن بنا رہے ہیں، وہ بھی ایز اے ٹول آف ہائبرڈ وار یوز ہو رہے ہیں، جو کہ پاکستان کے اندر اینٹی پاکستانی نیریٹو جو ہے بلڈ کر رہے ہیں، نہ کہ پرو پاکستانی نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں۔ There are numerous other agents of influence who are used to develop anti-Pakistani narrative۔ نہ صرف سوشل میڈیا ہی ایک ٹول پاکستان کے خلاف کیا جا رہا ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ این جی اوز بھی جو ہیں، وہ این جی اوز جو کہ فورن فنڈڈ ہیں وہ بھی پاکستان کے اندر اینٹی پاکستانی ایکٹیویٹیز کر رہی ہیں۔ Some among our local elite are opted by these organizations through jobs, travel and other perks۔ پاکستان کے اندر چند لیڈ کو پک کیا جاتا ہے جن کو جابس دی جاتی ہیں، جن کو جو ہے بیرونی ممالک کے دورے کروائے جاتے ہیں اور ان کو ڈفرینٹ پرکس اینڈ پرولیجز دیے جاتے ہیں، اور وہ جو ہے ایز اے ٹول آف
ہائبرڈ وارفیئر یوز ہوتے ہیں ان کو پاکستان کے خلاف یوز کیا جاتا ہے، اور اسی کنسرن کے بارے میں جو ہے ہیو اینڈ کرائی ہیز بین ڈن بائی پاکستانی گورنمنٹ اور فورن آفس. اسی کنسرن کو لے کے جو ہے پاکستان کی فورن آفس اور دی گورنمنٹ آف پاکستان نے ایکشن لینا شروع کیے ہوئے ہیں. دی ہائبرڈ campaign incorporates some ethnic and religious groups. Foreign sponsorship of BLA and تحریک طالبان پاکستان is well established. پاکستان کے اندر جو ایتھنک گروپس ہیں یا ریلیجس گروپس ہیں، ایتھنک گروپ کے اندر بلوچستان لبریشن آرمی آتی ہے، اور ریلیجس گروپس کے اندر جو ہے تحریک طالبان پاکستان آتی ہے. یہ ایسی ایتھنک اور ریلیجس گروپ کو جو ہے فورن جو ایجنسیز ہیں فورن فنڈنگ ملتی ہے ڈائریکٹ، اور وہ فورن فنڈنگ جو ہے بلوچستان لبریشن آرمی اور تحریک طالبان جو ہے پاکستان کے خلاف یوز ہوتے ہیں. وہ پاکستان کے اندر ٹیررزم پھیلاتے ہیں، وہ پاکستان کے اندر ایکسٹریمزم پھیلاتے ہیں، اور جو ہے پاکستان کو صرف اور صرف نقصان پہنچاتے ہیں. Any foreign funding of any Pakistani organization ought to be declared and officially proved. ایسی جو نیگیٹو فورن فنڈنگ ہے جو ہائبرڈ وارفیئر کے خلاف یوز ہو رہی ہے، ہائبرڈ وارفیئر کے لیے یوز ہو رہی ہے، اس کے لیے جو ہے ایک سولوشن ہے، وہ جتنی بھی فورن جو فنڈنگ ہو رہی ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان اور اسٹیٹ آف پاکستان سے اپرووڈ ہونی چاہیے. اور یہ ایک انٹرنیشنل نارم ہے کہ جتنی بھی فورن فنڈنگ ہوتی ہے کسی بھی اسٹیٹ کے اندر، تو اس اسٹیٹ کے اندر جو ہے وہ اسٹیٹ آنے والی فورن فنڈنگ کو جو ہے آئیڈینٹیفائی کرتا ہے، اس کو ریکٹیفائی کرتا ہے، جو ہے اس کا اپروول ہوتا ہے. بغیر کسی گورنمنٹ کے اپروول کے کوئی بھی جو ہے فورن فنڈنگ نہیں ہوتی. یہ ایک انٹرنیشنل نام ہے جو کہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس نے بھی اپروو کیا ہوا ہے. Pakistani agencies must be equipped with most advanced surveillance and data collection. ہائبرڈ وار کی جو وار ہے اس کو روکنے کے لیے پاکستان کی جو ایجنسیز ہیں ان کا بہت اہم رول ہے. اگر ان کی جو سرویلنس اور ڈیٹا کلیکشن کی ٹیکنیکس ہیں وہ ایڈوانسمنٹ ہوگی، ان کے اندر جو ہے وہ مزید ڈیولپمنٹ ہوگی، تو جو ایونٹ لائک کلبھوشن یادو ہو گیا یا اسامہ بن لادن کا ایونٹ ہوگا، اس طرح کے ایونٹ سے بچا جا سکتا ہے. اور پاکستان کے لیے ہائبرڈ وارفیئر کو روکنے کے لیے ایک سائبر کیپیبلٹی جو ہے وہ کریٹ کرنے کی ضرورت ہے. اگر پاکستان سائبر کیپیبلٹی جو ہے وہ مضبوط کرتا ہے تو اس کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم، انڈسٹریل اینڈ ٹرانسپورٹ جو انفراسٹرکچر ہے وہ محفوظ ہوتا ہے. جو ہائبرڈ وار کے اندر کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اسٹیٹ کی انڈسٹریز کو جو ہے ٹارگٹ کیا جاتا ہے، وہاں کے جو ٹرانسپورٹ کے انفراسٹرکچر ہے وہاں پہ جو ہے نقصان پہنچایا جا سکتا ہے. تو اگر پاکستان جو ہے ہائبرڈ وار کو روکنا چاہتا ہے تو اس کو اپنی جو سائبر سیکیورٹی ہے اس کو بھی مضبوط کرنا پڑے گا، اور اس کے علاوہ جو اس کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہے اس کی سرویلنس سسٹم کو بھی ایڈوانس ہونا پڑے گا. آج کل جو دنیا کے اندر جتنی بھی اسٹیٹس ہیں وہ سائبر سیکیورٹی اور ہائبرڈ وارفیئر کی روک تھام کے لیے انہوں نے بڑی ایڈوانسمنٹ کی ہے. اور اگر پاکستان جو ہے اس وار کو روکنے کے لیے کوئی اقدام نہیں اٹھائے گا تو پاکستان کی سوورینٹی کو بہت بڑا خطرہ ہے، پاکستان کی اسٹیٹ کو بڑا خطرہ ہے، اس کے اندر بڑے ایشوز جو ہے رائز ہو سکتے ہیں. سو یہ آرٹیکل یہاں پہ جو ہے وہ اینڈ ہوتا ہے. تو اگر آپ کو یہ آرٹیکل آپ کو پسند آتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور جو ہے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو سو